अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जोड़ों का दर्द हो तो नीम गर्म सरसों के तेल में लहसुन जलाकर मुतासरा जगह पर मालिश करें। ये खून की रवानी बढ़ाकर दर्द में कमी लाता है। नज़ला जुकाम हो तो नीम गर्म पानी में शहद और दालचीनी मिलाकर दिन में 3 बार पी लें। ये सादा नुस्खा सांस की नाली खोलता है और जुकाम को जड़ से ख़त्म करता है। बाल गिरते हों तो प्याज का रस नारियल के तेल में मिलाकर हफ्ते में 3 बार लगाएं। प्याज के अज्जा बालों की जड़ों को ताकत देते हैं। कब्ज की शिकायत हो तो रात को सोते वक्त गुड़ के साथ नीम गर्म पानी पी लें। ये आंतों को साफ करता है और सुकून बख्शता है। नींद ना आती हो तो रात सोने से पहले एक केला खाएं और दूध पी लें। नींद आवर कुदरती हार्मोन बनने में मदद देता है। चेहरे पर दाने हो तो संदल की लकड़ी घिसकर के गुलाब में मिलाकर लगाएं। ये दिल की जलन को कम करता है और दानों को खुश्क करता है। बच्चों का कद ना बढ़े तो रोजाना सुबह खाली पेट बादाम और 1 चम्मच शहद दें। कुदरती प्रोटीन और कैल्शियम कद में इजाफा करते हैं। आंखों की रोशनी कमजोर हो तो गाजर का रस दिन में 1 बार जरूर पिएं। विटामिन ए आंखों को तवानाई देता है। मैदा खराब हो तो अजवाइन, काला नमक और लीमू मिलाकर खाने से पहले चबा लें। यह हाजमा बेहतर करता है और गैस को खत्म करता है। झुर्रियाँ ज्यादा हो तो अंडे की सफेदी और लीमू का रस मिलाकर चेहरे पर लगाएं। जिल्द को टाइट करता है और उम्र कम दिखाता है। सांस की तकलीफ हो तो सौंफ और मिश्री उबालकर रोज पिएं। ये फेफड़ों को खोलता है और बलगम साफ करता है। मुंह से बदबू आती हो तो दिन में 2 बार लौंग चबा लें। ये मुंह को खुशबू देगा और बैक्टीरिया खत्म करती है। जिस्मानी कमजोरी हो तो सुबह निहार, मुखारे शहद और जाफरान ने तवानाई में इजाफा और ताकत बढ़ाती है। घबराहट हो तो तुलसी के पत्ते रोज चबाएं या कहवा बनाकर पिएं। जहनी सुकून मिलता है और डिप्रेशन कम होता है। हाथ पांव जलते हों तो मुल्तानी मिट्टी को ठंडे पानी में घोल कर लगाएं। जिस्मानी हरारत कम करती है। जख्म देर से भरे तो हल्दी और सरसों का तेल मिलाकर लगाएं। ये जरासीम आती है और दिल को तेजी से भरने में मदद देती है। खर्राटे आते हों तो रात को सोते वक्त जैतून का तेल नाक के नथनों में लगाएं। सांस की नाली नरम होकर खर्राटे कम हो जाते हैं। पेट में कीड़े हो तो नीम के पत्ते पीस कर शहद में मिलाकर सुबह दें। कीड़ों को जड़ से खत्म करता है। सर्दियों में खुश्क खांसी हो तो इन जून को दूध में पकाकर दें। गला नरम होता है और खांसी में आराम आता है। दिल की घबराहट हो तो इलायची का कहवा पिएं। दिल की धड़कन को मुतवाजन करता है। चेहरे पर मैल हो तो बेसन, दूध और हल्दी मिलाकर हफ्ते में 2 बार लगाएं। जल्द साफ और चमकदार होती है। बुखार ना उतरे तो पुदीना, सौंफ और धनिया उबाल कर कहवा पिएं। बुखार में आराम आता है और पसीना लाता है। नाक बंद हो तो अजवाइन को कपड़े में बांध कर सूंघें। सांस की नाली खुलती है। बाल सफेद हो रहे हों तो आंवला, रीठा और शिकाकाई का पानी सर में लगाएं। ये बालों को कुदरती रंग देता है। याददाश्त कमजोर हो तो बादाम, किशमिश और खजूर का शरबत रोज पिएं। दिमागी ताकत बढ़ती है। जल्दी गुस्सा आए तो पानी में तुर्क मलंगा डालकर पिएं। दिमाग को ठंडा रखता है। ब्लड प्रेशर हाई हो तो लहसुन खाली पेट खाएं या दूध में उबाल कर पिएं। खून की रवानी दुरुस्त करता है। सांवलापन खत्म करना हो तो कच्चे आलू का रस चेहरे पर लगाएं। जिल्द साफ और रोशन होने लगती है। मोटापा कम करना हो तो नीम गर्म पानी में लीमू और शहद मिलाकर सुबह पी लें। चर्बी घुलती है और मेटाबॉलिज्म तेज होता है। आंखों की गिर या हल्के हो तो आलू का रस निकाल कर रुई से रोज लगाएं। जल्द ठंडी होगी और हल्के रफ्ता रफ्ता मिट जाएंगे। मौसम की एलर्जी हो तो रोज सुबह शहद में दालचीनी मिलाकर चुटकी भर खाएं। तो मुदाफियत बढ़ेगी और एलर्जी का असर कम होगा। होंठ फटते हो तो नारियल के तेल में मोम मिलाकर होंठों पर लगाएं। नरम और मुलायम होंठ और मुस्तकिल हिफाजत मिलेगी। पैरों में जलन हो तो ठंडे पानी में थोड़ा सा सिरका डालकर पाँव भिगोएं। जलन, थकन और खात्मा होगा। खांसी रोकने के लिए चाय में तुलसी के पत्ते और शहद डालकर पिएं। कुदरती खांसी का शरबत बन जाता है। तेज बुखार हो तो प्याज के कतले पाँव के तलवों पर रखकर मोजे पहन ले। जिस्म की हरारत जज्ब होगी, बुखार कम होगा। धूप में जल जाए तो दही में कच्चा दूध मिलाकर चेहरे पर लगाएं। जल्द को ठंडक मिलेगी और जलने का असर कम होगा। दस्त रुकने का देसी इलाज, दही में सौंफ और चुटकी भर नमक डालकर खाएं। दस्त रुक जाएंगे। मुंह के छाले हो तो नारियल पानी दिन में 2 बार पी लें। छाले जल्द भर जाएंगे और मुंह की गर्मी कम होगी। जिगर की गर्मी कम करने के लिए इमली का शरबत पिए। फोड़े फंसी निकल आए तो मेथी के पत्तों का लेप करके लगाएं। सूजन उतरेगी और जख्म जल्दी खुश्क। बालों में खुश्की हो तो दही में लीमू मिलाकर सर पर लगाएं।
2 बार के इस्तेमाल से खुश्की खत्म हो जाएगी। पेशाब में जलन हो तो सब्ज़ इलायची उबाल कर इसका पानी पिए, जलन कम होगी और नाली साफ रहेगी। दिल की तेज़ धड़कन हो तो अर्के गुलाब और सौंफ का शरबत पिए, दिल को ठंडक और सुकून दोनों मिलेगा। मैदे में तेज़ाबियत हो तो चावल का पानी छानकर दिन में 2 बार पी लें, तेज़ाबियत में कमी आएगी और मैदा ठंडा रहेगा। बच्चों को भूख ना लगे तो अजवाइन को नमक के साथ चटाएं, भूख खुलेगी और हाजमा भी बेहतर होगा। पट्ठों में खिंचाव हो तो नीम गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर गुस्ल करें, जिस्म हल्का होगा और खिंचाव में नरमी आएगी। दांतों में पिलाहट हो तो बेकिंग सोडा में नींबू का रस मिलाकर ब्रश करें, दांत चमक जाएंगे और सफाई भी होगी। दिल घबराए या बेचैनी हो तो केला और शहद मिलाकर खाएं, नरमी, तवानाई और सुकून बेक वक्त मिलेगा। लहसुन के जवे को नमक में लपेटकर दांत के नीचे रखें, ये जरासीम मारेगा और दर्द को मिनटों में खत्म करेगा। लौंग का तेल रुई पे लगाकर मुतासरा दांत पर रखें, लौंग कुदरती पेन किलर है, फौरन सुकून मिलेगा। पुदीने का कहवा बनाकर नीम गर्म गरारे करें, सूजन कम होगी और ठंडक से आराम आएगा। नमक और हल्दी को पानी में मिलाकर दांत पर मलें, ये जरासीम कश नुस्खा है जो कीड़ा रोक देता है। अदरक का टुकड़ा रखकर आहिस्ता आहिस्ता चूसें, कुदरती बर्न में भी फायदा होगा। तेल को गर्म करके दांतों पर रुई से लगाएं, दर्द में फौरी आराम आता है और इन्फेक्शन कम होता है। मीठा सोडा और पानी मिलाकर गरारे करें, मुंह की बदबू, दर्द और बैक्टीरिया तीनों खत्म होंगे। प्याज का रस रुई पर लगाकर दांत पर रखें, ये कीड़े को मारेगा और दर्द की जड़ पर असर करेगा। काले जीरे को भूनकर पीस लें और शहद में मिलाकर लगाएं, सूजन, दर्द और कीड़ा तीनों पर यकसा असर करता है। अक्सर दांतों का दर्द जिस्मानी गर्मी से होता है, तरबूज या खरबूजा खाएं, दांत खुद ब खुद ठंडे हो जाएंगे। हिचकी ना रुके तो चुटकी भर चीनी मुंह में रखकर पिघला लें, हिचकी फौरन रुक जाएगी। चोट पर नीला निशान पड़ जाए तो आलू का कतला रखकर बांध दें, निशान मध्यम हो जाएगा और सूजन उतरेगी। आवाज बैठ जाए तो गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पिए, गला खुलेगा और आवाज वापस आ जाएगी। मक्खियां या मच्छर भगाने के लिए लौंग को नींबू में चुबोकर कमरे में रखें, कुदरती स्प्रे बन जाएगा। कब्ज के लिए अंजीर रात को पानी में भिगोकर सुबह खाएं, पेट आसानी से साफ होगा। जिल्द पर दाने हो तो मूली का रस चेहरे पर लगाएं, जरासीम मारे जाएंगे और जिल्द साफ होगी। दांतों से खून आता हो तो नीम के डंडे से मिसवाक करें, मसूड़े मजबूत होंगे और खून आना बंद होगा। नींद कम आती हो तो रात को दूध में खजूर उबाल कर पिएं, दिमाग को राहत मिलेगी और गहरी नींद आएगी। सूरह फातिहा 7 बार दांत पर दम करें और हाथ फेर लें, अल्लाह के कलाम से शिफा उतरती है, दर्द घटने लगेगा। या शाफियों या काफियों को 100 बार धीमा धीमा पढ़ें, दिल से मांगे, दर्द खुद हल्का होता जाएगा। नमाज इशा के बाद एक बार सूरह यासीन पढ़कर दुआ करें, नियत सिर्फ दर्द से शिफा की हो, यकीन से करें, असर लाजमी होगा। बुराई की मिसाल ऐसी है जैसे पहाड़ से नीचे उतरना, एक कदम उठाओ तो बाकी उठते चले जाते हैं। और अच्छाई की मिसाल ऐसी है जैसे पहाड़ पर चढ़ना, हर कदम पिछले कदम से ज्यादा मुश्किल, मगर हर कदम पर बुलंदी मिलती है। आधे खीरे को मैश कर लें और इसमें 2 चाय की चम्मच एलोवेरा जेल, आधा चाय का चम्मच नींबू का रस, आधा चाय का चम्मच हल्के गुलाब डालकर अच्छी तरह मिक्स करें और मास्क बनाकर चेहरे पर लगाएं। आधे घंटे बाद चेहरे को ताज़ा पानी से धो लें, चेहरा झुर्रियों से पाक हो जाएगा। मुसलसल इस्तेमाल से कभी झुर्रियां नहीं पड़ेंगी। कमरे में सब्ज रंग के पर्दे लगाने से ज़हनी सुकून में इजाफा हो जाता है। जिन लोगों की आंखें बड़ी होती हैं, लोग आसानी से उनकी तरफ मुतवज्जह होते हैं। पानी पीने का दुरुस्त तरीका हज़रत अनस ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी पीने के दौरान 3 मरतबा सांस लेते थे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक ही सांस में पानी ना पियो जैसा कि ऊँट पीता है, बल्कि 2-3 सांस लेकर पियो। जब पियो तो बिस्मिल्लाह पढ़ो और जब बर्तन से मुंह जुदा करो तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पानी पीने से मना फरमाया। बीमारी से बचाने वाली चंद मुफीद आदत। अच्छे दोस्तों की महफिल में वक्त गुजारें, सुबह नहार मुंह नीम गर्म पानी का ज़्यादा इस्तेमाल किया करें, रोज़ाना सुबह 30 मिनट तक वर्जिश किया करें, 24 घंटों में कम से कम 9 घंटे की नींद ज़रूर लें, हमेशा मस्बत सोचा करें और हत्तल वसे मनफी ख्यालात से दूर रहें। रोज़ाना दांतों को ब्रश या मिसवाक से अच्छी तरह साफ करें, दोपहर के खाने में कच्चा प्याज खाएं, शाम में कहवा इस्तेमाल करें और विटामिन सी वाली ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें। हुक्मा के मुताबिक लोग आपको सिर्फ 2 वजूहात की बिना पर पसंद करते हैं,
یا تو آپ خوبصورت ہوں یا پھر آپ کامیاب ہوں۔ خوش رہیں کیونکہ خوش رہنے سے بالوں کی تندرستی کا بہت زیادہ گہرا تعلق ہے۔ دنیا میں آنے کا 9 ماہ پہلے پتہ چل جاتا ہے، لیکن جانے کا 1 سیکنڈ پہلے بھی نہیں پتہ ہوتا۔ دماغی پریشانی کے وقت آدھا گھنٹہ واک کریں۔ یہ دماغی راحت کے لیے نہایت فائدہ مند ہے۔ ایک ہی وقت میں 2 کام کرنے کی عادت دماغ کو کمزور کر دیتی ہے۔ یاد رکھیں، اگر ماہواری ٹھیک نہیں ہے اور یہ مسئلہ ٹھیک کرنا ہے تو سب سے پہلے اگر وزن زیادہ ہے تو وزن کم کریں۔ موٹی عورتیں موٹاپا کم کرنا چاہتی ہیں تو کھیرے کے رس میں لیموں نچوڑ کر پی لیا کریں۔ اگر ہمیشہ کے لیے شوگر سے بچنا ہے تو کولڈ ڈرنک کا استعمال کم سے کم کریں۔ معدے کی تیزابیت کا مسئلہ ہو تو دہی کا استعمال بغیر چینی کے روزانہ کریں۔ دل کی بیماریوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو سبزیاں، پھل، دالیں اور ہلکے پروٹین جیسے چکن یا مچھلی اپنی خوراک میں شامل کریں۔ تلی ہوئی اور زیادہ میٹھی چیزوں سے پرہیز کریں۔ روزانہ کم از کم 8 گلاس پانی پینا ضروری ہے۔ یہ میٹابولزم بہتر کرتا ہے اور بھوک کم کرتا ہے۔ 30 منٹ کی واک یا گھر پر ہلکی پھلکی ورزش روزانہ کریں۔ اس سے کیلوریز جلتی ہیں اور وزن کم ہوتا ہے۔ کم نیند سے وزن بڑھتا ہے۔ 7-8 گھنٹے نیند ضرور لیں۔ زیادہ چینی اور نمک وزن بڑھاتے ہیں، ان کی مقدار کم کریں۔ جلد کو ہمیشہ تر و تازہ اور چمکدار رکھنے کے لیے دہی کھانا کبھی مت چھوڑیں۔ دوپہر کے وقت پیاز کا استعمال کرنے سے 100 سال تک جسم کمزور نہیں ہوگا۔ کچا شلجم کھائیں، دماغ اور نظر تیز ہو جائے گی۔ اگر کھانے کے دوران منہ میں کڑوا پن محسوس ہو تو جان لو بخار حملہ کرنے والا ہے۔ جو بندہ دانتوں پر آگ کی راکھ کو لگاتا ہے اس کے دانت موتی جیسے چمکتے ہیں۔ دہی کے اندر 1 چمچ شہد ڈال کر چہرے پر لگائیں، جلد صاف اور نکھر جائے گی۔ کھانے کے بعد چھوٹی الائچی چبانے سے زندگی بھر سانس کی نالی بند نہیں ہوگی۔ ناک میں کیڑا چلا جائے تو ارکے گلاب انگلی پر لگا کر انگلی ناک میں ڈالیں، کیڑا نکل جائے گا۔ اجوائن کو گرم کر کے چہرے پر مسلنے سے چہرے کے داغ دھبے ختم ہوتے ہیں۔ دودھ خراب ہو جائے تو دہی میں بدل جاتا ہے۔ دہی دودھ سے زیادہ مہنگا ہے۔ اگر انگور کا رس کھٹا ہو جائے تو یہ شراب میں بدل جاتا ہے، جو کہ انگور کے رس سے زیادہ قیمتی ہے۔ آپ برے انسان نہیں ہیں کیونکہ آپ نے غلطیاں کی ہیں۔ غلطیاں وہ تجربات ہیں جو آپ کو ایک شخص کے طور پر زیادہ قیمتی بناتے ہیں۔ کولمبس نے ایک بحری غلطی کی تھی جس کی وجہ سے وہ امریکہ کی دریافت تک پہنچا۔ اپنی غلطیوں کو آپ کی حوصلہ شکنی نہ ہونے دیں۔ گھٹنوں میں درد ہو تو کھوپرے کے تیل میں سیب کا سرکہ شامل کر کے متاثرہ مقام پر مالش کرنے سے درد میں کمی ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ کے پاس تشریف لے گئے اور فرمائش کی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کھانا پسند تھا اور رغبت سے تناول فرماتے تھے وہ ہمیں پکا کر کھلائیں۔ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ پیارے صاحبزادوں، آج وہ کھانا آپ کو شاید پسند نہیں آئے گا۔ انہوں نے فرمایا ضرور پسند آئے گا۔ چنانچہ وہ اٹھیں، تھوڑے سے جو لے کر آئیں، انہیں باریک کیا اور ہانڈی میں ڈالا، پھر اس پر تھوڑا سا روغن زیتون ڈالا، پھر کچھ مرچیں اور زیرہ ڈالا اور پکا کر ان کے سامنے رکھ دیا اور فرمایا یہ کھانا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا۔ مدارج النبوت میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کی روٹی کے ساتھ چقندر تناول فرمایا۔ حدیث شریف میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حلوہ بہت پسند فرماتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھنا ہوا جگر بھی تناول فرمایا۔ حافظ ابو نعیم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ شاہ روم کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سونٹ کے مربع کا بھرا ہوا برتن ارسال کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام میں تقسیم بھی فرمایا اور خود بھی تناول فرمایا۔ کھجور کے ساتھ تربوز کھانا بھی سنت ہے۔ موٹاپے کا نفسیاتی علاج۔ بادشاہ ہارون رشید ایک عزیز یعنی ابن جعفر بن منصور وحد الہیم و شہیم و فربہ تھا، جس کی وجہ سے اس کا جسم بے ڈول اور بدنما معلوم ہوتا تھا۔ اس کا یہ موٹاپا خطرناک صورت اختیار کر گیا تھا۔ ہارون رشید سے اپنے عزیز کی یہ حالت نہیں دیکھی جاتی تھی، اس وجہ سے وہ بہت فکر رہتے تھے۔
بہت سے طبیب اس کا علاج کر چکے تھے، چنانچہ عیسیٰ ابن قریش کو بھی آخر میں علاج کے لیے بلایا گیا۔ اس نے اچھی طرح معائنہ کر کے کہا کہ مریض کا معدہ بہت قوی ہے، یہ بے فکری سے کھاتا پیتا ہے اور ہمیشہ خوش و خرم رہتا ہے، اس لیے اس کے جسم پر چربی بڑھتی جا رہی ہے۔ عیسیٰ نے ہارون رشید سے کہا کہ میں اس کا علاج کر سکتا ہوں، بشرط یہ کہ آپ میری جان کی حفاظت کی ذمہ داری لیں۔ ہارون رشید نے اس کو اطمینان دلایا اور کہا کہ تم بے خوف ہو کر اس کا علاج کرو۔ عیسیٰ ابن قریش مریض کے پاس گئے اور نبض وغیرہ دیکھ کر کہنے لگے کہ ابھی میں تمہارے سر کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، 2-4 روز گزرنے کے بعد کوئی رائے قائم کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا آیا اور 2 دن کے بعد نہایت مغموم متفکر چہرہ بنا کر عیسیٰ ابن جعفر کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ مجھے بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ تمہاری زندگی کے صرف 40 دن اور باقی رہ گئے ہیں، اس لیے اب علاج سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تمہاری کوئی آخری خواہش ہو تو بتا دو، اور کوئی وصیت کرنی ہو تو اس کا انتظام کر دو۔ یہ کہہ کر وہ روتا رہا، وہاں سے واپس آ گیا۔ طبیب کے منہ سے یہ مایوسانہ گفتگو سن کر عیسیٰ بن جعفر بہت گھبرایا۔ اس کو اپنی نظروں کے سامنے موت دکھائی دینے لگی اور اس فکر میں کہ چند دنوں کے بعد میں مر جاؤں گا، اپنی جان گنوانے لگا اور بے فکری و بے آرامی چھوڑ کر بہت اداس رہنے لگا۔ اس شدید اداسی کی وجہ سے اس کے بدن کی چربی تیزی سے پگھلنے لگی اور وہ روز بروز دبلا ہوتا گیا۔ جب اس کے 40 دن پورے ہو گئے تو عیسیٰ ابن قریش ہارون رشید کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ آپ کا عزیز بالکل ٹھیک ہو گیا ہے۔ ہارون رشید عیسیٰ بن جعفر کو دبلا دیکھ کر دنگ رہ گئے کہ مریض کا جسم پہلے سے آدھا رہ گیا۔ ہارون رشید بہت خوش ہوا اور اس نے ایک خاصی رقم بطور انعام طبیب کو دی۔ اس طرح عیسیٰ بن جعفر نے موٹاپا جیسے مہلک اور اذیتناک مرض سے نجات پائی۔ مثبت سوچنے کا فن۔ زندگی میں اچھے اور برے دونوں وقت آتے ہیں۔ خوشی میں مثبت رہنا آسان ہے، لیکن اصل امتحان تب ہوتا ہے جب حالات ہمارے خلاف ہوں۔ پازیٹیو سوچ کا مطلب یہ نہیں کہ مشکل کو نظر انداز کریں، بلکہ اس کے بیچ امید اور حل تلاش کرنا پازیٹیو سوچ ہے۔ مثبت سوچ کے دماغ پر اثرات۔ ایک تحقیق کے مطابق مثبت سوچ دماغ کو حل ڈھونڈنے میں تیز بناتی ہے اور جسم کے مدافعتی نظام کو مضبوط کرتی ہے۔ اس کے علاوہ دل کے امراض کے خطرات کم کرتی ہے۔ مثبت سوچ رکھنے کے 3 آسان طریقے۔ ہر مسئلہ ہمیں ایک موقع فراہم کرتا ہے کچھ نئے سیکھنے کا۔ ہر مشکل میں اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ اس صورتحال سے میں کیا سیکھ سکتا ہوں۔ منفی خیالات کو فلٹر کرنا، یعنی جب دماغ میں مایوسی آئے اسے فوراً کسی اچھے خیال سے بدل دینا۔ مثال کے طور پر میں ناکام ہو گیا، میں نے سیکھ لیا کہ اگلی بار کیا بہتر کرنا ہے۔ خود کو مثبت لوگوں میں رکھنا، یعنی ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا جو امید اور حوصلہ دیتے ہیں، شکایت اور مایوسی نہیں پھیلاتے۔ آج کا ٹاسک۔ آج کسی ایک منفی خیال کو پکڑیں جو آپ کے ذہن میں آیا ہو اور اسے فوراً مثبت جملے میں بدل دیں، چاہے وہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو۔ جب بچہ بار بار والدین کو جھگڑتے دیکھتا ہے تو اس کے ذہن میں یہ تاثر بیٹھ جاتا ہے کہ گھر ایک محفوظ جگہ نہیں۔ بچے دیکھ کر سیکھتے ہیں، اگر وہ غصے اور تلخی کے ماحول میں بڑے ہوں تو وہ بھی یہی رویہ اپنا لیتے ہیں۔ بچوں کے ذہن نرم مٹی کی طرح ہوتے ہیں، جو بھی رویہ آپ ان کے سامنے اپنائیں گے وہی ان کی زندگی کا حصہ بن جائے گا۔ گھٹنوں کا درد ایک عام مسئلہ ہے جس کا سامنا بہت سے لوگوں کو ہوتا ہے، جو بڑھاپے میں شروع ہوتا ہے۔ گھٹنے کا جوڑ ہمیں موڑنے، سیدھا کرنے اور جسم کے وزن کو برداشت کرنے میں مدد کرنے کے لیے ذمہ دار ہے۔ ایک نئی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ چلتے وقت قدموں کے رکھنے میں معمولی تبدیلی گھٹنوں میں ہونے والے شدید درد میں راحت بخش ہو سکتا ہے۔ گھٹنوں کے درد کی زیادہ تر وجہ جسمانی تناؤ، ناکافی ضروری غذائیں اجزاء جیسے وٹامن ڈی، کیلشیم اور آئرن کے ساتھ ساتھ عمر سے متعلق پٹھوں اور ٹشوز کے ٹوٹنے اور پھٹنے جیسے عوامل سے منسوب ہے۔ شائع ہونے والی رپورٹ میں محققین کا کہنا تھا کہ چلنے کے دوران پیروں کی پوزیشن گھٹنے کے جوڑ پر تناؤ کو کم کر سکتی ہے۔ تحقیق کے نتائج میں معلوم ہوا کہ پیروں کے قدرتی ترتیب کی وجہ سے لوگ اپنے پیر معمولی طور پر اندر یا باہر کی جانب رکھنے کے عادی ہوتے ہیں۔ محققین نے یہ بھی بتایا کہ قدم رکھنے میں تبدیلی کے ایک برس بعد لوگوں نے گھٹنے کے درد میں کمی اور گھٹنے کی فعلیت میں بہتری سے متعلق بتایا۔
سرخ مرچ میں کیپسین مادہ پایا جاتا ہے جو کہ گھٹنے کے درد کو ختم کرنے میں نہایت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ آدھا کپ نیم گرم زیتون کے تیل میں 2 چمچ سرخ مرچ شامل کرکے ایک پیسٹ بنا لیں۔ ایک ہفتے تک اس پیسٹ کو ہر روز 2 مرتبہ متاثرہ مقام پر لگائیں، لیکن اس بات کو یقینی بنائیں کہ متاثرہ جگہ پر کسی بھی قسم کا زخم نہ ہو۔ ادرک میں ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو درد کے ساتھ ساتھ سوزش کو کم کرنے کی بھی صلاحیت رکھتے ہیں۔ درد کو کم کرنے کے لیے ادرک کو استعمال کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ 1 کپ پانی میں اس کا ٹکڑا ابالیں۔ بہترین ذائقے کے لیے آپ اس میں شہد اور لیموں کا رس بھی شامل کر سکتے ہیں۔ ادرک کی اس چائے کو دن میں 2 سے 3 مرتبہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ درد کی جگہ پر ادرک کے تیل کی مالش سے بہتری محسوس ہوگی۔ ڈپریشن، پچھتاوے اور احساس کمتری سے بچنے کے عملی طریقے: تنہائی اور اندھیرے میں نہ بیٹھیں، نماز پڑھیں اور اللہ سے مدد مانگیں۔ چھوٹے بچوں کے پاس بیٹھیں، ان کی شرارتیں دل کو خوشی دیں گی۔ قرآن کریم کی تلاوت کریں۔ عورت یا مرد کمزور نہیں، اصل کمزوری خود سے ہار جانا ہے۔ فاقہ زدہ لوگوں یا اسپتالوں کے مریضوں کو دیکھیں، شکر گزاری آئے گی۔